अच्छा सुनो, थोड़ा सा आसान कर दे, कुरान पे आ दे। सुलेमान इब्ने दाऊद, सुलेमान इब्ने दाऊद दुआ मंगी है, कुरान में मौजूद है, बारे इलाहा हुकूमत दे। कुरान से जरा तुसा घट बोलना, उत्ते गिलाफ होंदा है। बारे इलाहा हुकूमत, सुलेमान पे बाव साहिब रहे, बारे इलाहा हुकूमत दे। नौजवान नस्ल किस दी? दुनिया दी। आदे पे मैंने ये हो जाए दे, मेरे बाद वो किसे कोल ना होवे। ले चल फैसला आप कर, साहबा नल न तोल, फैसला आप कर। जेड़ा ताकत बह के दुनिया मंगे उन सुलेमान आ देनी, जेड़ा ताकत बह के दुनिया तलाक देवे उसनु अली आ देनी। नहीं नहीं, इसनु मैं होर आसान कर दा, मैं मासूम तो तकाबल मासूम ना, किसनु थोड़ा जोर। सुलेमान मंगी हुकूमत, कुरान आता मिली मुंदरी, बात गलत हो इजाजत है बोल पड़ा, वाज रहा थी कि तुझे नहीं आखना के पड़ गया। हूं जिद अंदर कुछ दीन फड़के पे मारता खोलो बने, मैंने एक गल की समझ नहीं आई। कंजीर तो सूर दिन रवायत पढ़ो तो सन्ने मंगते सबूत, अली की गल हो सबूत मंगन लग पे बंदे, अली का फजाइल कितों लिए? इतों लिया, कुरान पिया दे मंगी हुकूमत मिली मुंदरी, तफसीरा दिए पा लवे तो बादशाह हो जाए, लहा छोड़े तबे मुल्क हो जावे। ले चल फैसला खुद कर, जेड़ा मुंदरी ले के हकूमत समझावे उसनु सुलेमान आ देनी, जेड़ा मुंदरी दे के विलायत समझावे उसनु अली आ देनी। नहीं नहीं, आ कुरान की गल है ढिले ढिले ना, अगली सुनो। सुलेमान नु कुरान आदा मिल गए घोड़े, कुरान पे आदे सुलेमान नु मिल गए घोड़े, तफसीर घोड़ों की तादाद है 12,000। कुरान आदा सूरज टूटता पे, नबी घोड़े पे, नबी फैसला नहीं कर सकया 12,000 अच्छी नस्ल का घोड़ा केड़े। फौरी हुक्म तौहीद आया, सुलेमान तेन नहीं पता चलना, मैं अल्लाह तेन घोड़े की एक निशानी दसता, कुरान मौजूद। वो जिस चो निशानी हुई वो नस्ली खाले का क्या, सुलेमान घोड़े वेख, जेड़ा घोड़ा हीक पैर चाह के खड़ोता होगी ना नस्ली है। कुरान च मौजूद है, बुजुर्गों ने भी पता है, सीडी प्रोग्राम नो नहीं पता वह घोड़ा की आंदा, पब्लिक नो के पता है, मोमन नो तो पता है। हीक न हीक पैर जमीन तू चाह के रख, थोड़ा सारा सुम टिके हुए पताले क्या क्या, लेट के नींदर ना कर सिया, खड़ा खड़ोता सह ली इथा अल्लाह। हूं मैं तो फौरी सूरा असर चलिया जाना है, इतों मैं सूरा असर चलिया, इतने अल्लाह सिर्फ सुलेमान दे घोड़े की निशानी दसी, तफसीर आदि है एक होर घोड़ा है वो घरों टुरे है, अल्लाह टुरन ते फखर कीता, घोड़ा मैदान पहुंचिया पुछ कुरान तो, अल्लाह मैदान से फकर की, घोड़े हिणक मारी अल्लाह हिणक से फकर की, घोड़े की गर्दन चो पसीना बहर आया अल्लाह पसीने ते हम फकर कीता, घोड़े दुश्मन ते हमला कीता अल्लाह कुरान च हमले ते फकर कीता, कुरान आदा घोड़े मस्ती चा के पत्थर ते पैर मारे, हूं कुरान आदा उन्दे पैर में चो चंगारियां उठिया अल्लाह चंगारियां की कसम चा छोड़ी। अल्लाह के चाहिए आदा नहीं पे, मैं घोड़े दे सुम्मत दे तल उठन वालियां, मेरे अल्लाह ए सुलेमान दे जो 12,000 आनी न्यू चाई ये चंगा लग गई नहीं, तो नबी दे घोड़े तो तक कसम कर ये घोड़ा चंगा लगे। हालक अक्सी खामोश, कुरान का किस्सा है, खामोश, मैंने घोड़े नाल गर्ज नहीं, इस घोड़े दे उत्ते जेड़ा मुजाहिद नहीं बैठा। मुजाहिद कौन है? अली नहीं, हौसला। कुरान आदा एक जवान बीवी लेके टुर पिया, एक मौज चुप करनी हो तो कुरान छेड़ दे, बीवी लेके टुर पिया, कुरान प्या दे मदैन चो सहरा च आ गया,
رات دا وقت آسمان تے موسم خراب قرآن آدھے دور تو روشنی نظر آئی بیوی نہ دا رخ میں آیا اتھے پہنچیا آبادی کوئی نہیں جگہ آباد ہے مقام غریین مقام جنہوں تسی اپنی زبان اس کو اتورا دے اے او جائے جتا علی دی ذریعے موسیٰ نال اتھو ہی بولے آئے کام تا تھوڑنا لینجا جی میں جناب ابو طالب آکھیا نابو اے بند کر نہیں بجے تھی علی دی ذریعے نا میری پوری تحقیق ہے اتھے ہی آدم دی توبہ قبول ہوئی ہے اسے مقام تے نوح دا بیڑا آیا بھنورے تے اس دعا منگیے تے قبول ہو گئی ہے اتھے پہنچیا اتھے کھجور آئی قرآن دا واقعہ ہے گوڑ میں پیادا بالکل اٹھ کے ہون قرآن لئیے تے میں بکھا دیسا تفسیر چنجے لکھے ہویا ہے ایک کھجور کی آواز آئی موسیٰ تو نبی میں تیرا رب القرآن موسیٰ تو نبی میں تیرا رب 73 فرقے دے مفسرہ تفسیران نے لکھیا ہے کھجور بیر بھی ہے بعض بیر بھی لکھیا ہے کھجور کی آواز ہے موسیٰ تو نبی میں تیرا رب منت 14 صدی دے نہ لکھن والےاں دی سمجھنے دی حیا نہیں ہوندا اللہ کھجی وچ بولے تا من لینا ہے علی وچ بولے تا فتوی لینا ہے ستر سمجھو اللہ بلا لیا آخری 70 فضائل دی موسیٰ قرآن دبا کے آئے آ کو تور تے 3 دن اللہ کے تھرانے 10 دن اپنی طرفوں قرآن آدھا 40 دن موسیٰ کو تور کرے قرآن آدھا پیچھو سامری بنایا بکرا میں عربی دلہ سے لیا گائیں نہ دے اے سورہ بکرا نہیں مر سمجھو بے لے لیتا ہے ایک گائیں عربی چھ بکرا دے بات مرحب نلمی اپاس آڈی فرمائش تے ایک جوان پیو دی اطاعت کیتی آئی پیو دی تابیداری کیتی آس میں چلیا غلب لفظ باپ تو آس اس گت گاں خریدی گاں اور اس لینا قرآن دوا کیا ہے وہ سودا جیڑا کردہ ہی پیون جگا کے چابیاں پیو کو نہیں آس تو سودا کردہ ہی قرآن آدھا ہے پیو ستا پیا ہے تو پیو دے سراندے دے تھلے چابی پیئے لئی مثال ہزار دی آئی تے 100 روپیہ نفع لبدا پی آئی بار گاہ کا گیا بگاں سو تل لیتے دے چاہ او سکے ٹھیک ہے اگا گیا تو قرآن آ دائے انگوا کیا قرآن دے او میں بسم اللہ کہ میں تو صحیح پہ کرتا میں بڑا خوش ہاں میں یہ واقعہ پڑھیا نا اوج بن آنک دا بس ساڑھے 300 ہاتھ ہو دا کات دائی ساڑھے 300 ہاتھ اس دا کات دائی اس دی پنڈلی دی ہڈی دریائے نیلو تو پول بنائی گئی آئی رب کے سر ماؤ بتی دھارا پیوائیاں تے میرے تتراز کرے مئی تک کھڑیاں کھڑوتیاں اپنی مچھا منا دے سا واقعہ قرآن دے اور تو سا قرآن نہ پڑھو تو میں چٹی جھلنا اگر ڈنگ میں پڑھیا نا کبلا ایک بندہ میں نے پیا کہا لا نہیں ہے اس کا کہ ایڈا وڈا بھی کدی جھوٹ ہوئے بس 350 ہاتھ ہوتا کہا دے میں کہ جی قرآن آتا ہے وہ اس کا آدھا ہو سی ہاں بالکل گیتے تو لگے جی میں نہ سر گیتے تو پہ لگ دی میری گلا اگے چلو وہ بات سمجھ لے باپ تو چلیے پیو نس جگایا اپنے آپ نو آدھا چھڈ نفع 100 روپیے پیچھے پیو دی آرام بچ خلل پاؤنے ہوں تو بندہ بہنی تو گسون ترے نہ ستا پیا وہ سکوٹر دی چابی کی دے پیو بنیا بدا ہے
क्या कुरान सबक पिया देंदा जे कोई समझे तो। बस मैं थोड़िया जहमता तमाम करा। जगाया निस वापस हट आया उन्होंने, भाई मैं नहीं बेचनी, तीन गांव वेचा तो प्यो का आराम टुटता है, तीन गांव वेचा मेरे प्यो का आराम टुटता है। उदा बार बंदा कतल हो गया, कातल ना पे लभे, आवाजे तो ही दई मूसा इन्ना नाक, जेड़ा ताबेदार होवे ना प्यो दा उसकी गाय का एक टुकड़ा इस मुर्दे ना लाओ तो उठ पौसी। सरकार मूसा बुलाया, कातल लभदा है पर गाय का गोश्त इतना सारा होवे, टुरे तो हट आए। उन्हें आखिया जी गां रत्ती होवे या काली होवे, कुरान दा वाक्या, कुरान लतीफा नहीं, हाँ कुरान दा वाक्या। सरकार रसिया रंग अल्लाह प्या दबा भूरा जे होवे, वो वाते हट आखे जी बुढ़ी होवे जा जवान होवे, ये वो कौम है जिस मनो सलवा खा के तो अल्लाह ना ही मनिया। बार क्या मैं मुख्तसार करा, अल्लाह इन्हां सीधा सीधा आखे जी तो सूरा बकरा पी बन दी है, अल्लाह इन्हां सीधा सीधा आखे आप बनो जरा फलां जवान नहीं उस को गां खरीदो, ये लगे गए तो गां वेदे गए तो इन्हें आखिया भाई 2000 दी देनी है। आया तेरी करीमी कितना 100 रुपया, वेखो ना अल्लाह कैसा उस रिज़क के इजाफा किया है, सिर्फ पीऊन मने आस्ता। मूसा गए 40 दिन को तूरते, वापस आए कुरान आदा है, सामरी बनाया बछड़ा सोने ते चांदी दा, कुरान आदा है वो बछड़े ना के बोल, वो बोल पर वो बछड़े ना के टोर, वो मैं डसाई टोर पर। अच्छा लो तो कुरान प्याद है, चले मैं थोड़ा जा दाती उस्ताद और पढ़ते आन, वो आखे बोल हूँ दादा तो ठीक नहीं पर कुरान तो जी ढिले ढिले पे हो, वो बोल पर दादे और पढ़ते आन टोर। टुर गए जाकर शरीफ कबर सम गए, ये असी डाके मारते वे हाँ भाई नहीं असी बनमाश नजर आने, नहीं दसो ने जो जी टुर गए शरीफ असी क्या करते, असी भी तो रसूल के पुत्र के मदा है, सारे मुझे तू बनमाश बना गया, हूं बनमाश आ गया ना शरीफ टुर गए। जाकर जाकर आंदा है चाहे जिस दौरे च हो, मैं डर फरमाइंदा तो तैं डर फरमाइंदा। मूसा वापस आए, कौम का निजाम बदल गया, कौम बछड़े की पूजा पी करे, जिनी गुमराह हो गई ता ही तो अली फरमाए जमले च हसन डाची दे पैर कप, कहीं कौम में मूसा वाला काम ना हो जाए। जब मूसा वापस आए ना तो वो झुके पे, सरकार मूसा ए कुरान का तर्जमा मैं पंजाबी पे पढ़ता, सरकार मूसा फरमाया मरे, मैं पहले दस लिया ना मेरा पंजाबी का तर्जमा, सरकार मूसा फरमा मरे क्या कीते, ये किवें आदम बोलते बोल पाती टुर तो टुर क्या कीते, उस मूसा तेरी गल ते अमल की, तेरी ही गल सुनी है तो मैं अमल किया तो मैं कामयाब हो गया। कुरान दबा के मूसा क्या मेरी अच्छे गल जेन च रहे, तेरी गल ते अमल किया है मैं कामयाब हो गया। जिद हो आई ना सुलह हदीबिया 95% कोई नहीं पता जो के 95% कोई कैड नहीं सुलह हदीबिया के 5% पता शीयत जो सुलह हदीबिया के, जब सुलह हदीबिया हुई है ना तो पैगंबर लिखिया है मुहम्मद रसूलुल्लाह, कुरैश आख्या है एक कट, सिर्फ लिख मुहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, रसूल तो तू तां लिखे जैसी तेन मंदी होगी, गल जेन च रहे ना तेरी गल ते अमल किया तो मैं कामयाब हो गया।
حضرت فرمایا اے رسول اللہ کٹ چھڈو ہن پتہ تو لکسی نے گلاں ہوئیاں کتھاں کون چھڑا اتنا پتہ کہ نہ بندیاں گلاں کیتیاں اے ایتھا گلاں کیتیاں نسل حدیبیہ تے پیغمبر فرمایا نالو رسول کٹ چھڈو رسول اللہ پیچھے کو بندے بیٹھے نو ایک دوجے دا موڈا لا کے دے نے رسول ہے ہی صحیح گواہی دیا ہے جنہاں بندے تاریخ پڑھی ہوئی سنت آدھا میں رسول ہاں تیتھا پیادا کٹ چھڈو علی آگے یا نبی اللہ لوگ گلاں پہ کر دیں آدھن کیوں کٹایا سا کتاب والے بندے پتا ہے علی دا منہ چوم کہہ دے سفین اچ ایک دن تین بھی کٹنا پاؤ سی امیر المومنین اتھا میں کٹا تا دین بچدا ہے اتھا تو کٹے تا دین بچدا ہے اسا دین بچاؤنا ہے چاہے آپ کٹیے تو چاہے نہ کٹیے میں تیری گل تے عمل کیتا گل ذہن چلے قرآن دا مٹا دیتا تیری گل تے عمل کی موسیٰ کہ میری گل کیڑی ہو سکے تو ایک دن پہ فرمائیں آئیں معصوم دی سواری دی مٹی ہوئے بے جان جان آ بندی ہے بھاویں میں کافر آس میں سوچیا نبی جھوٹ نہیں بولیندا بھاویں میں کافر آس میں سوچیا نبی جھوٹ نہیں بولیندا اجے تیرے جملے ختم نہ ہن ہوئے جو قرآن پیادا جبریل گھوڑے تے آ گیا میں جبریل دے گھوڑے دے سمت لو مٹی چا کے اس داندا دے سنگ تے لائی تے گھوڑے دی مٹی دی برکت دی وجہ تو بول پیا اجے تن سمجھ نہیں آئی اگر جبریل دا گھوڑا ہوئے تے بے جان جان آ ویندی اجے محمد دے پتر دا گھوڑا ہوئے اس گھر نو سنان جس دین پیچھے سہرے لٹائے میں دعا پہ منگنا صادق آل محمد تو کسے دا محتاج نہ کرن اور سادات دی صفے ماتم آل رسول دے دربار اچ قبول ہوئے جڑے میں تو پہلے پڑھ گئے یا میرے محترم ہستی ہے جنہ بعد اچ پڑھنا ہے بارہواں امام ساڈا ایک ایک لمحہ عبادت شمار فرماوے تو سا جتنے تشریف فرماؤ اس دازک دور اچ مالک تو اس تا محفوظ فرماوے تو کسے دا محتاج نہ کرے اما حسن حسین دی میں سوچ اچ پہ گیا میں کتوں شروع کرا چھ سال دا سن آئی نا یوسف دا اے گل سنیا ہے یوسف جدہ براواں اٹیاں دے بھا ویچیا ہے نا تفسیر قرآن آتا ہے قافلے والیاں لیا انہاں یوسف دیاں مشکاں بدیاں مشکاں جان دیو نا اے حصہ تے واتے نا یوسف دے ہاتھ بدے تے قافلہ کنان دے میں قرآن تو دلیلی قرآن تو مسائب شروع کر قافلہ کنان دے مشرق والے پاسوں گزرے ہیں قرآن آ رستے چ قبر آئی جناب رائیل دی رے الف عین یہ لام اے رائیل ہے رے الف ہے یہ الف علام اے ماں ہے یوسف دی رائیل مائے رحیل ماسی ہے ماں تو بعد کچھ عرصہ ماسی پالیا ہے ماسی تو بعد و تفسیر قرآن آ دیے پھوپھی پالیا ہے جن بھی پھوپھیاں پالیا ہے نا ان زمین آسمان رننا ہے گل سمجھ دے تے آل رسول راضی ہونے قرآن ہے ہی آل محمد گھر دی کہانی صرف اللہ رنگ بدلے نبیاں دے قصے سنا کے نا انہاں دی گل سمجھائی سی لیکن اللہ نبیاں نال انہاں دا موازنہ کیتا ہے قرآن وچ جوان جتنے بیٹھے ہو قافلہ گزریا ہے کنان دے مشرق والے پاسیو تفسیر آ دی رستے چ قبر آئی یوسف دی ماں دی چھ سال دا سن لفظ سینے تو میں سن اپنی پنجابی چ پیا پڑھدا بڑے لکھے پڑے میرے بعد ہستی تشریف فرمائے قافلے دے پچھلی سواری تے یوسف آئی جدہ ڈٹھی سن ماں دی قبر تفسیر آ دی ہے بدیاں ہتھا نال یوسف ہے پی نبی مظلوم ہوندے ہے مظلوم تو رونا بہت ثواب ہے تو اے 14 تا ہیں نہیں مظلوماں دے بھی مظلوم جدہ ڈٹھا ہے نا تو ہاتھ مشکاں بدی ہوئی آس جسنیاں دے بھار یار یا ماں دے میری مجلس ماں تے پیو تے انتہائی جسنیاں دے بھار قبر تے آیا قبر تا بوسا لائے کیا دا اما میں تیرے یوسف جڑا کہنا اما میں تیرا یوسف ہاں تو وقت رخسار رکھے سما دی قبر اس غلام حبشی پتہ لگا جڑا بچہ نہ ہی لیا غلام بنایا یوسف او کوئی نہیں قرآن آدھا یہ واپس کرے جی میں پڑھے تفسیر
इस मां की कबर से जो मैं रुखसार रखे अखी नूटी तो रोंदा पिया इस उत्थो नपिया जिथे याकूब बोसे देना एन यूसुफ नु वालना च नप के उठाया हूँ जुमले समझाए क्योंकि कुरान का वाक्य ना मतलब अजीब बंद लगता पे पहली दफा केस बंदे तहकीक की थी यूसुफ ने उठाया खब्बे हाथ न कुरान आदा सज्जे हाथ न इस यूसुफ नु तमाचा मारिया गल समझा जन समझ आवन इस यूसुफ नु तमाचा मारिया है तफसीर आदि तमाचा किनान तू 4 किलोमीटर बहर लगा है घर मसनत याकूब ढह पिया अजय याकूब तमाचा लगता डिठा भी नहीं ते याकूब के सामने तमाचा लगा भी नहीं उस वेले किवें निभियो सी जदा घोड़े पे भजदे आएं मावा धीया राजी हुए